काली धरती के मोअज़्ज़ज़ दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। आज जो हम आपके सामने कहानी लेकर आए हैं, वो कहानी सुनकर यकीनन आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। प्यारे दोस्तों, एक खातून के कत्ल का पुरस्रार मुकदमा जो 30 साल के बाद सिगरेट के एक टुकड़े की मदद से हल हुआ। ये कहानी शुरू होती है मैरी मैकलॉफ्लिन नामी खातून के कत्ल के 30 साल के बाद उनके फ्लैट से बरामद होने वाला सिगरेट का एक टुकड़ा उनके कातिल की शनाख्त जाहिर करने की पहली कड़ी था। 11 बच्चों की वालिदा मैरी को गला दबाकर कत्ल करने के लिए उनके ड्रेसिंग गाउन की नॉट इस्तेमाल की गई थी। तफ्तीशकारों को इसी ड्रेसिंग गाउन की नॉट से बाद अज़ां डीएनए की एक मैचिंग प्रोफाइल भी मिली। इब्तिदा में ये शवाहिद तफ्तीश करने वालों को वर्ताए हैरत में मुब्तला कर रहे थे, क्योंकि ये शवाहिद जिस मुबैना कातिल की तरफ इशारा कर रहे थे वो इब्तदाई रिकॉर्ड के मुताबिक उस वक्त जेल में कैद था जब 58 साला मैरी अपने फ्लैट से मुर्दा हालत में मिली थी। सीनियर फोरेंसिक साइंसदान जोएन कोचरिन का कहना है कि कुछ कत्ल की वारदातें आपको हमेशा याद रहती हैं। मैरी का कत्ल उन्हीं परेशान कुन और गैर हलशुदा केसेस में से था जिन पर मैंने छानबीन की। इस केस की कहानी कुछ इस तरह है कि मैरी ने अपनी जिंदगी की आखिरी रात एक पब यानी शराब खाने में देर तक शराब पीने और डोमिनोज खेलने में गुजारी। वो बार से अकेली रात 10:15 पर निकली और 15 मिनट पैदल चलने के बाद 10:30 पर अपने फ्लैट पर पहुंच गईं। रास्ते में वो एक दुकान पर रुकी। वहां मौजूद अमले से उन्होंने कुछ मज़ाहिया गुफ्तगू की और कुछ सिगरेट खरीदे। मैरी को जानने वाले एक टैक्सी ड्राइवर ने बाद में बताया कि कैसे मैरी नंगे पांव चली जा रही थी, जबकि उन्होंने अपने जूते अपने हाथों में उठा रखे थे, जबकि उसी दौरान एक मर्द उनका पीछा कर रहा था। ये कभी मालूम नहीं हो पाया कि उनका पीछा करने वाला कातिल मैकगिल किस तरह रिहायशी इमारत की तीसरी मंजिल पर वाक़या मैरी के फ्लैट तक पहुंचा, क्योंकि मैरी के फ्लैट में किसी शख्स के जबरदस्ती दाखिल होने के कोई शवाहिद नहीं मिले थे। अंदर पहुंचकर मैकगिल ने अपने से दुगनी उम्र की खातून मैरी पर पुरतशद्दुद हमला कर दिया। ये उस दौर की बात है जब मोबाइल फोन नहीं हुआ करते थे और वैसे भी मैरी अपने खानदान से मुसलसल राब्ते में नहीं रहती थी। उनका एक बेटा मार्टिन उनसे हफ्ते में एक बार मिलने आता था। जब उनका 24 साला बेटा 2 अक्टूबर 1984 को उनके फ्लैट पर उनसे हफ्तावार मुलाकात के लिए पहुंचा, किसी ने दरवाजा नहीं खोला। दरवाजे पर नस्ब लेटर बॉक्स खोलने पर उसे एक नागवार सी बदबू आई। दरवाजा खोला गया तो मालूम हुआ कि फ्लैट के अंदर मैरी की लाश एक बगैर चादर के बिस्तर पर औंधे मुंह पड़ी थी। उनके नकली दांत फर्श पर थे, जबकि सब्ज लिबास जो उन्होंने पब जाने के लिए पहना था वो उनके जिस्म पर था। साबिक सीनियर तफ्तीशकार एन विशरट ने इस क्राइम सीन को बहुत जालिमाना करार दिया। वो कहते हैं कि अफसोसनाक बात यह है कि कत्ल के वक्त वो कातिल की आंखों में देख रही थी। पोस्टमार्टम से मालूम हुआ कि मैरी की मौत उनकी लाश मिलने से कम से कम 5 रोज कबल गला घोटने से हुई थी। कई महीनों तक जारी तहकीकात के दौरान 1000 से ज्यादा लोगों के बयानात लिए गए, लेकिन मैरी के कत्ल का मुकदमा हर बार बंद गली में दाखिल हो जाता था और कोई सुराग हाथ न लगता। अगले साल मैरी के अहले खाना को बताया गया कि कत्ल का ये केस बंद कर दिया गया है, मगर उस वक्त एक अफसर ने मैरी की बेटी जीना मैकविन से कहा कि उम्मीद मत हारना। प्यारे दोस्तों, मैरी के अपने 2 साबका खामिदों से मजमूई तौर पर 11 बच्चे थे और मुकामी रिहायशियों में वो काफी मकबूल थी। उनकी बेटी जीना ने बताया कि उनके पहले शौहर से 6 बच्चे जबकि दूसरे से 5 बच्चे थे। जीना ने अपनी वालदा के कत्ल पर किताब भी लिखी और पुलिस के साथ अपने शकूक व शुबहात शेयर किए। जीना लिखती हैं कि 1984 में मेरे बहन भाई मैरी जैसी सोच रखते थे। हमें लगता था कि कोई उनका अपना बच्चा इस कत्ल में मुलव्विस है, मगर हम कुछ साबित नहीं कर पाए। सन 2008 तक कत्ल के इस केस को 4 बार खोलकर बंद किया गया, यानी मुतअद्दिद बार तफ्तीश की गई और नए शवाहिद का जायजा लिया गया, मगर मुल्जिम का कोई सुराग न मिल सका। सन 2014 में केस का 5वां रिव्यू शुरू हुआ और इस दफा बड़ी पेशरफ्त उस वक्त हुई जब स्कॉटलैंड के हुक्काम ने नई डीएनए प्रोफाइलिंग का अमल शुरू किया। माजी में होने वाली डीएनए प्रोफाइलिंग में माहिरीन 11 इनफरादी डीएनए की शनाख्त कर पाए थे, मगर 2014 में दस्तयाब जदीद टेक्नोलॉजी की बदौलत 24 की निशानदेही मुमकिन हुई और यूं साइंसदानों के लिए
چھوٹے یا کم معیار کے نمونوں کے ذریعے نتائج حاصل کرنے کے امکان کافی بڑھ گئے تھے۔ اسکاٹش پولیس اتھارٹی میں فورینزکس کے ڈائریکٹر ٹام نیلسن کہتے ہیں کہ 2015 میں ٹیکنالوجی نے یہ ممکن بنایا کہ ماضی میں واپس جائیں اور ان کے لیے انصاف یقینی بنائیں جو امید چھوڑ چکے ہیں۔ سن 1984 میں جو شواہد جمع کیے گئے تھے ان میں میری کے بال، ناخن اور سگریٹ کے چند ٹکڑے تھے۔ ان شواہد کو 30 سال پہلے کاغذ کے پیکٹ میں محفوظ کر لیا گیا تھا۔ کوچرین کہتی ہیں کہ اس وقت تفتیش کاروں کو ڈی این اے پروفائلنگ کا علم نہیں تھا۔ انہیں معلوم ہی نہیں تھا کہ یہ اشیاء مستقبل میں کتنی اہم ثابت ہو سکتی ہیں۔ سینئر فورینزک سائنسدان کا کہنا ہے کہ ماضی کی انکوائری ٹیم کے پاس محض اس قدر دور اندیش مہارت تھی کہ انہوں نے شواہد کو محفوظ کرنا صحیح سمجھا۔ جو چیز مجرم کی نشاندہی میں پہلی کڑی ثابت ہوئی وہ ایمبیسی سگریٹ کا آخری حصہ تھا جو میری کے فلیٹ کے لانگ روم میں کافی ٹیبل پر موجود ایشٹرے میں پڑا تھا۔ انکوائری ٹیم کے لیے یہ بات دلچسپی کا باعث بنی کہ میری کو تو وڈ پائن برانڈ کا سگریٹ پسند تھا۔ کوچرین کو امید تھی کہ جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے ڈی این اے کے شواہد حاصل کرنے میں مدد ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ سگریٹ کے آخری حصے نے ماضی میں ہمیں ڈی این اے پروفائل نہیں دی تھی، مگر اب اس نے ہمیں ایک مرد کی مکمل پروفائل دے دی۔ یہ اس سے پہلے کبھی نہیں ہوا تھا۔ اس کیس میں یہ فورینزک کا پہلا سراغ تھا۔ انہوں نے ملنے والے شواہد اسکاٹش ڈی این اے ڈیٹا بیس میں جانچے اور سزا یافتہ مجرموں کی ہزاروں دستیاب پروفائل سے اس کا موازنہ کیا۔ کوچرین کو نتائج ایک ای میل کی صورت میں ملے۔ انہیں معلوم ہوا کہ ایک ڈی این اے کا براہ راست میچ ہو گیا ہے۔ میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ ہمیں بتا دیا گیا کہ اس شخص کا نام گراہم میک گل ہے، جبکہ ای میل میں یہ بھی درج تھا کہ انہیں جنسی جرائم کے سنگین مقدمات میں مجرم قرار دیا گیا تھا۔ 30 سال کے انتظار کے بعد ہمیں ایک ڈی این اے پروفائل مل ہی گئی تھی، مگر اس پیش رفت نے پیچیدہ صورتحال اس وقت اختیار کر لی جب تفتیش کاروں کو معلوم ہوا کہ جس شخص کا ڈی این اے میچ ہوا تھا یعنی میک گل، وہ میری کے قتل کے وقت جیل میں تھے۔ انہیں ریپ اور ریپ کی کوشش کرنے کے الزامات پر سزائیں سنائی جا چکی تھیں۔ ریکارڈ سے پتہ چلا کہ 5 اکتوبر 1984 تک انہیں رہا نہیں کیا گیا تھا، جبکہ میری کو اس سے 9 روز قبل زندہ دیکھا گیا تھا۔ سابق پولیس اہلکار کینی میکیوبن، جنہیں کیس سلجھانے کا کام ملا تھا، ان کے لیے یہ سمجھ سے بالاتر تھا۔ کوچرین کو بتایا گیا کہ کیس کو حل کروانے کے لیے مزید فورینزک شواہد درکار ہوں گے۔ ان کوششوں کے دوران میری کے ڈریسنگ گاؤن کے 1000 بند سے ڈی این اے کا ایک اور نمونہ حاصل کیا گیا۔ کوچرین کا خیال تھا کہ قاتل نے اسے چھوا ہوگا اور اس میں مجرم کا ڈی این اے موجود ہوگا۔ 3 دہائیوں بعد اس 1000 بند کو چیک کیا گیا اور وہاں سے بھی گراہم میکگل کا ہی ڈی این اے ملا، لیکن محض فرانزک شواہد کی مدد سے میکگل کو سزا نہیں دلائی جا سکتی تھی، کیونکہ تفتیش کاروں کے مطابق اس سے فرق نہیں پڑتا کہ ہمارے پاس ڈی این اے کے شواہد ہیں۔ ان کے پاس یہ دلیل تھی کہ جب قتل ہوا تو وہ جیل میں تھے اور وہ کیسے یہ قتل کر سکتے تھے۔ ایچ ایم پی ایڈنبرگ جیل سے ریکارڈ تلاش کرنا مشکل کام تھا، جو قتل کے وقت زیر تعمیر تھی۔ کمپیوٹر کے دور سے قبل کی تمام دستاویزات کھو چکی تھیں۔ تفتیش کار میکیوبن کی کھوج انہیں اسکاٹ لینڈ کے نیشنل ریکارڈز تک لے گئی، جہاں انہیں گورنر آفس کی جانب سے ترتیب دیا گیا ریکارڈ مل گیا، اور یہی وہ وقت تھا جب اس کیس نے ایک نیا رخ اختیار کر لیا۔ میکگل کے نام کے ساتھ لکھا ہوا تھا کہ وہ پرول پر باہر آئے تھے۔ انکوائری ٹیم کو معلوم ہوا کہ میکگل کو دوران سزا قید سے 2 روز کا پرول ملا تھا۔ وہ جیل سے 27 ستمبر 1984 کو نکلے تھے۔ سابق سینئر تفتیش کار مارک ہینڈرسن کے مطابق یہ شواہد سونے کی اینٹ جیسے تھے جنہیں ہم ڈھونڈ رہے تھے۔ بلاخر میکگل کو 4 دسمبر 2019 کو گرفتار کر لیا گیا۔ اس وقت بھی وہ جنسی جرائم میں سزا یافتہ شخص تھے۔ وہ اسکاٹ لینڈ میں ہی ایک کمپنی کے لیے بطور فیبریکیٹر کام کر رہے تھے۔ جینا کہتی ہیں کہ یہ خبر ایک سکون کا باعث بنی، کیونکہ مجھے نہیں لگتا تھا میری زندگی میں یہ کیس حل ہوگا۔ میکگل کو اپریل 2021 کے دوران 4 روزہ ٹرائل کے بعد قصوروار ٹھہرایا گیا اور 14 سال کی قید سنا دی گئی۔ گلاسکو ہائی کورٹ کے جج لارڈ برنز نے کہا کہ میکگل کی عمر 22 سال تھی جب انہوں نے 59 سالہ میری کو گلا دبا کر قتل کیا۔ میری کے خاندان کو اس لیے انتظار کرنا پڑا کہ ذمہ دار کا تعین ہو سکے، جو شاید
खुले आम फिर रहा था। अगर उन्होंने उम्मीद हार दी होती तो वो ये कभी न जान पाते कि मैरी के साथ क्या हुआ था। काली धरती के मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, अगर आपको ये कहानी पसंद आई है तो हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अगली कहानी तक के लिए खुदा हाफिज।